मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रमज़ान अल मुबारक के मुक़द्दस महीने में जब बंदा रोज़ा रखता है तो उसकी फजीलत क्या है, रोज़ा रखने के फ़ायदे क्या हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके लिए कौन सा तोहफ़ा रोज़ेदारों के लिए रखा है, अल्लाह तबारक व तआला रोज़ेदारों के हक़ में क्या फरमाता है। तो आइए नाजरीन, इन्हीं चंद बातों को हदीस शरीफ की रोशनी में समझते हैं और जानकारी हासिल करते हैं। गुजारिश करूंगा कि पूरी वीडियो देखिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुस्लिम शरीफ की हदीस शरीफ है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी के हर नेक काम का बदला 10 से 7 गुना तक दिया जाता है, मगर अल्लाह इरशाद फरमाता है सिवाय रोजा के कि रोजा मेरे लिए रखता है और रोजा का बदला मैं खुद उसे अता फरमाऊं। सुभान अल्लाह। आप जरा ख्याल कीजिए नाजरीन कि हर नेक काम का बदला अल्लाह तबारक व तआला 10 से 7 गुना तक देता है, मगर रोजेदारों को उसका अजर व सवाब रब्बे कदीर अपने फजल व करम से खुद अता फरमाएगा। अब रब्बे कदीर कितना अता फरमाएगा ये रब जानता है और जिसे मिलेगा वो बंदा जानता है। बस ये इस शर्त के साथ कि बंदा रोजा जब रखता हो ना, अल्लाह की खुशनुदी की खातिर रोजा रखे, अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी करते हुए रोजा रखे, अल्लाह की रजा की खातिर रोजा रखे कि मेरा रब खुश होता है रोजादारों से, इस नीयत से रोजा रखे, इस मकसद से रोजा रखे। जब इस मकसद से रोजा रखेगा तो बंदा उसको उसका इनाम व इकराम रब्बे कदीर बंदे को खुद अता फरमाएगा। और आगे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाता है कि बंदा अपनी ख्वाहिश और खाने को मेरे लिए, मेरे खातिर तर्क कर रखा है, मेरे लिए छोड़ रखा है, तो उसके उस रोजेदार बंदे के लिए 2 खुशियां हैं। एक तो इफ्तार के वक्त, और दूसरी जो खुशी होगी प्यारे, सबसे बड़ी खुशी होगी, बड़ी सादत की बात होगी, वो दूसरी खुशी जो होगी, एक इफ्तार के वक्त खुशी मिलेगी हमें। इफ्तार के वक्त कैसे खुशी मिलेगी प्यारे, आप जरा गौर कीजिए। जब बंदा रोजा रखता है, सुबह से लेकर शाम तक भूखा प्यासा रहता है, और शाम के वक्त, इफ्तार के वक्त जब दस्तरखान पर अल्लाह की तरह तरह की नेमतें सजा दी जाती है, तो बंदा उन नेमतों को देख करके अल्लाह का शुक्र बजा लाता है, अल्लाह की तारीफ और तौसीफ में लग जाता है, बंदा दुआओं में मशगूल हो जाता है। तो अल्लाह की रहमत बंदे को पुकार के कहती है, ए मेरे बंदो, तुम मुझसे दुआ मांगो, इस वक्त मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। तुम इफ्तार के वक्त मुझसे जो भी मांगोगे मैं तुम्हें वो अता करूंगा। तुम मुझसे आफियत मांगोगे मैं तुम्हें आफियत अता कर दूंगा। तुम मुझसे रोजी मांगोगे मैं तुम्हें रोजी अता कर दूंगा। तुम मुझसे जो है शिफा के बारे में सवाल करोगे मैं तुम्हें शिफा अता कर दूंगा। तुम मुझसे जिस काम के तहत जो है, जिस मकसद के तहत मुझसे सवाल करोगे, मैं तुम्हारे सारे मकासदों को, सारे मकसदों को, सारे कामों को मैं रब होकर के तुम्हें अता कर दूंगा, तुम्हें पूरा कर दूंगा, सारे मकसदों को तुम्हारे कबूल कर लूंगा। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे इरशाद फरमाते हैं कि दूसरी खुशी अपने रब से मुलाकात के वक्त होगी। अल्लाहु अकबर। रब से, ये रोजेदार हजरात अपने रब से मुलाकात करेंगे, अपने रब का दीदार करेंगे नाज़रीन, वाकई अपने रब का दीदार करेंगे। अल्लाहु अकबर। रब की ज़ियारत, रब का दीदार रोजेदार हजरात को हासिल होगी प्यारे। आप जरा गौर कीजिए, जरा सोचिए, वो वक्त जो है कितना पुरबहार वक्त होगा, कितनी नूरो निखत से भरी हुई समा होगी वो। अल्लाह अकबर। जब रोजेदार हजरात अपने माथे की आंखों से अपने रब को देखेंगे। हमने अपने रब को कभी नहीं देखा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तुम्हारा रब एक है, तो हमने ईमान लाया सुन करके कि हमारा रब एक है, मगर हमने कभी नहीं देखा। मगर जो बंदा रोजा रखता है, जो बंदा अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी को मद्देनजर रखते हुए अल्लाह की खुशनुदी की खातिर रोजा रखता है, अपनी ज़बान को पाकीज़ा रखता है, अपनी आंखों को पाकीज़ा रखता है, रोजा को जो है रोजा रखता है जो रखने का शरीयत ने हुक्म दिया, उस तरीके से रोजा रखता है, तो रोजेदार बंदों को फिर जो है अल्लाह से मुलाकात की साथ नसीब होगी, अल्लाह की ज़ियारत नसीब होगी, अल्लाह का दीदार नसीब होगा। नाज़रीन, आप जरा गौर कीजिए कि हम अगर किसी शहर में या किसी दूसरे मुल्क में अपने मुल्क को छोड़ करके काम काज करके कई सालों के बाद अपना वतन वापस लौटते हैं, अपना घर वापस लौटते हैं, तो हम अपने माँ बाप से मिल करके कितना खुश होते हैं, अपनी बीवी बच्चों से मिल करके कितना खुश होते हैं। आप जरा गौर कीजिए कि रोज़ेदार हजरात जब रब के खातिर रोज़ा रखेंगे और अल्लाह से मुलाकात करेंगे, अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह की ज़ियारत से जब मुशर्रफ होंगे, तो वो लम्हा कितना पुरबहार लम्हा होगा। वो
وہ زیارت کس قدر سعادت بھری زیارت ہوگی ناظرین، آپ ذرا غور کیجئے۔ سبحان اللہ ناظرین، کتنی پیاری بات اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، یہ روزے داروں کے حق میں ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ اے روزے داروں، تمہارا رب تم سے فرماتا ہے کہ روزے دار کی منہ کی بو، اللہ اکبر، اللہ کے نزدیک مشک سے زیادہ پاکیزہ ہے۔ سبحان اللہ، جب روزے دار روزہ رکھتے ہیں تو ان کے منہ میں ایک طرح کی بو ہوتی ہے، ایک اسمیل ہوتی ہے، اس اسمیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ مشک سے زیادہ اس اسمیل کو پسند فرماتا۔ اللہ اکبر، کتنی محبت فرماتا ہے رب اپنے روزے دار بندوں سے۔ اسی طرح سے ایک دوسری حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتا ہے کہ جب بندہ روزے کی حالت میں صبح کرتا ہے تو آسمان کے سارے دروازے اس بندے کے لیے کھول دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اور اس کے جسم کا ہر جز، ہر اعضاء اللہ کی تسبیح میں لگے رہتے ہیں۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ روزہ رکھنے کے بعد آدمی کا ہر جز کیسے تسبیح بیان کر سکتا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے کہ جب بندہ روزہ رکھتا ہے تو اپنی زبان کو جو ہے گالی گلوچ سے پاک رکھتا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی تسبیح تو ہے، یا اللہ کی اطاعت ہی تو ہے، یا اللہ کی فرما برداری ہی تو ہے۔ اسی طرح بندہ جب روزہ رکھتا ہے تو اپنے کان کو گانوں سے محفوظ رکھتا ہے، اپنے کان کو گانا سننے سے محفوظ رکھتا ہے، اپنے کانوں کو جو ہے برائی سننے سے محفوظ رکھتا ہے۔ یہ کان سنتے تو کیا سنتے ہیں؟ اللہ کا ذکر سنتے ہیں، اللہ کی تعریف سنتے ہیں، اللہ کے توصیف سنتے ہیں، اللہ اس کے رسول کا ذکر سننا پسند کرتے ہیں، اللہ کے مقدس کلام قرآن مجید کی تلاوت سننا پسند کرتے ہیں ناظرین۔ اللہ اکبر، اسی طرح سے سر سے لے کر پیر تک اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بدن کا ہر حصہ بندہ جو ہے جب روزہ کی حالت میں صبح کرتا ہے تو سر سے لے کر کے پیر تک بدن کا ہر حصہ اللہ کی تسبیح میں لگے ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، اور جب بندہ روزے رکھتا ہے نا، اللہ کے نبی علیہ السلام آگے ارشاد فرماتے ہیں تو آسمانی دنیا پر رہنے والے سارے فرشتے سورج ڈوبنے تک اس بندے کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ ذرا غور کیجئے، ایک روزہ رکھا بندہ، سارے آسمانی دنیا پر، آسمان میں جتنے فرشتے ہیں سارے فرشتے اس بندے کے حق میں دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اللہ، سورج ڈوبنے تک دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام آگے ارشاد فرماتے ہیں اگر وہ بندہ روزے کی حالت میں 2 رکعت نفل نماز پڑھ لے تو وہ نماز نور بن جاتی ہے آسمانی دنیا پر، اور حورے عین یعنی جنت کی بڑی بڑی موٹی موٹی آنکھ والی حوریں، بڑی خوبصورت حوریں جو اس کی بیوی ہوگی، وہ اللہ سے کہتی ہے کہ اللہ اس کو میرے پاس، اس روزے دار بندے کو میرے پاس بھیج دے، اس روزے دار بندے کو تو میرے پاس بھیج دے، اس روزے دار بندے سے ملنے کے لیے میں بےتاب ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ، اس کے دیدار کرنے کے لیے میں بڑا شوق رکھتا ہوں۔ سبحان اللہ، آپ ذرا غور کیجئے روزے دار کی شان کیا ہے۔ ایک روزے دار جب رب کے خاطر، رب کے رضا کے خاطر روزہ رکھتا ہے اور 2 رکعت نماز پڑھتا ہے تو جنت کی حوریں جو اس کی بیوی ہوگی وہ اللہ سے دعا کرتی ہے کہ مولا تو اسے میرے پاس بھیج دے، میں اسے ملنے کے لیے، اس کا دیدار کرنے کے لیے بڑی بےتاب ہوں میں۔ اللہ اکبر ناظرین، اللہ کے نبی علیہ السلام آگے اسی حدیث شریف میں ارشاد فرماتے ہیں پھر جب بندہ، اگر وہ یعنی کون؟ روزے دار بندہ لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ یا اللہ اکبر کی صدائے بلند کرتا ہے نا، تو اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں تو 70,000 فرشتے اس بندے کے لیے نیکیاں سورج ڈوبنے تک لکھتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ، اگر دن میں روزے دار جو ہے روزے کی حالت میں اللہ کی رضا کی خاطر روزہ رکھتا ہو تو 70,000 فرشتے اس کے لیے نامہ اعمال میں نیکی لکھتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہمیں رب کی سب سے بڑی سعادت یہ ہے روزے داروں کے لیے کہ اسے رب کی زیارت نصیب ہوگی، رب کا دیدار نصیب ہوگا، سب سے بڑی دولت ہے یہ پیاری۔ تو روزہ رکھیے، آپ حضرات سے گزارش کروں گا روزہ رکھیے۔ جو شریعت نے روزہ رکھنے کا جو طریقہ بتایا ہے، جو شریعت نے روزے کی حفاظت کا طریقہ بتایا ہے، اس طریقے سے بندہ روزہ رکھتا ہے تو وہ ساری نعمتیں، وہ ساری برکتیں، وہ سارے انعام و اکرام اللہ کی جانب سے اس روزے دار بندے کو، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ وہ رب کی زیارت کرے گا آخرت میں۔ سبحان اللہ۔ تو ناظرین، ویڈیو کیسی لگی آپ کو کمنٹ کر کے سبحان اللہ ایک مرتبہ ضرور لکھیں۔ گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کرتے ہیں۔ ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔